سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، بات یہاں تک پہنچی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہو رہی ہے، جس کے لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت سن رہے تھے کہ جب ولادت کے وقت کا درد جب شروع ہوا اور اس دایا کو بلایا گیا جس کے ساتھ دوستی تھی، سہیلی پنا تھا، اس کو بلا کر اس کے سامنے جب یہ بات رکھی گئی کہ درد ہو رہا ہے، بہت تکلیف ہے، آج تیری میری محبت اور دوستی کا ثبوت دینا ہے، آج دوستی نبھانے کا وقت ہے۔ دوست اسی وقت پہچانا جاتا ہے جبکہ حالات سنگین ہوتے ہیں، دکھوں میں دوست کی دوستگی پہچانی جاتی ہے، سکھوں میں تو ہر کوئی دوستی کا اور دوست بننے کا دعویٰ کیا ہی کرتا ہے، لیکن جب حالات بگڑتے ہیں اس وقت دوستی کا امتحان ہوا کرتا ہے۔ اس لیے ام موسیٰ نے فرمایا آج تیری میری دوستی کے ثبوت دینے کا وقت ہے۔ بہر کیف دایا نے اپنی دایا بنی کا ثبوت دیتے ہوئے، دوستی نبھاتے ہوئے ولادت کے وہ سارے کام کر دیے جو ہونے چاہیے، اور ام موسیٰ کی بطن سے لڑکے کی پیدائش ہو گئی۔ جب لڑکا پیدا ہوا، دایا نے دو آنکھوں کے بیچ میں سے نکلنے والے نور کو دیکھا، یا ایک روایت کے مطابق دو آنکھوں کے اندر اس نے نور دیکھا، جس کی وجہ سے پیدا ہونے والے بچے کی محبت نے ڈیرے ڈال دیے دایا کے دل میں۔ دایا کہنے لگی کہ جب تو نے بلانے کے لیے بھیجا تھا اور جب میں نے تیرے گھر میں داخلہ لیا اور جب تو نے مجھے یہ کہا کہ آج دوستی کا ثبوت دینا ہے، اس وقت بھی دل یہ کہتا تھا اگر بچہ پیدا ہوا تو سپاہیوں کو خبر کر دوں گی یا میں ہی خود گلا گھونٹ دوں گی۔ اس لیے کہ دایا کتیوں میں سے تھی، آل فرعون میں سے، قوم فرعون میں سے تھی، لیکن
तेरी बेटी की पैदाइश के बाद उसकी मोहब्बत दिल में ऐसे घर कर गई है कि आज तक ऐसी मोहब्बत किसी की भी किसी वक्त भी दिल में नहीं आई है। मेरी खुद की औलाद से भी ज्यादा मोहब्बत इस पैदा होने वाले बच्चे की मेरे दिल में पैदा हो गई, इसलिए तू इसकी हिफाजत कर, उसके दुश्मन बहुत है। अब ये राज रहेगा, दोस्ती की बात तो दरकिनार, इसकी मोहब्बतों का हम तुझसे सबूत देते हुए और मोहब्बतों का वादा करते हुए ये कहते हैं तेरी बेटी की हम किसी को खबर नहीं होने देंगे। हमारे सीने में ये बात दफन हो गई। अब कोई नहीं जानेगा, न फिरौन जानेगा, न सिपाही जानेंगे, न फिरौनी जानेंगे, कोई नहीं जानेगा कि ये उम्मे मूसा के घर में क्या हुआ है, इमरान के घर में क्या हुआ है। हजरत मूसा के वालिद का नाम इमरान है, तो फरमाया इमरान के घर में क्या हुआ है किसी को भी पता नहीं चलेगा, लेकिन तू इसकी हिफाजत करना, इसलिए कि इसके दुश्मन बहुत है। ये कहकर मूसा अलैहिस्सलाम के घर से वो निकली है, इमरान के घर से वो निकली है। फिरौन के सिपाहियों ने उसके घर में से निकलती हुई दाया को देखा तो उन्होंने समझा कि घर में वही जा सकती है जो बच्चे को पैदा कर सके, इसलिए कि बनी इसराइल के घर में से निकली है और इसराइलियों के घर में से निकलने वाली एक कौम फिरौन की औरत वो दाया और वो बच्चे को पैदा करके ही आई होगी। इसलिए आज से वो सिपाही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिदा के दरवाजे पर आ गए। मरियम ने, उख्ते मूसा ने, मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने देख लिया कि दरवाजे पर सिपाही आए हैं, अपनी माँ से कहा कि माँ दरवाजे पर फिरौन के सिपाही आ गए हैं और मैंने दर्जों से देखा है, दरवाजों के फटानों से देखा है, उनके हाथों में चमकते हुए छुरे हैं और वो छुरे से भाई को ज़बह कर देंगे। मैंने सिपाहियों को देखा है, वो बड़े जालिम हैं, वो किसी पर रहम नहीं खाते, उनके दिलों में दया और रहम है ही नहीं, वो किसी पर तरस नहीं खाते हैं, उनके कलेजे मर चुके हैं, उनके जमीर मर चुके हैं और वो किसी पर रहम नहीं खाते। इसलिए चांद की तरह चमकने वाले भाई पर मुझे दया आती है, मुझे तरस आता है, इसलिए माँ उसका कोई रास्ता निकालो। फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए हैं, ये एक बच्चा था कि पैदा होने के बाद रोया नहीं है, वरना जो भी बच्चा पैदा होता है पहले रोता है, लेकिन हजरत मूसा न रोए हैं न हरकत की है। उम्मे मूसा ने अपने बेटे को एक चद्दर में, एक कपड़े में लपेट करके तन्नूर में डाल दिया। तन्नूर कहते हैं अंदर आग जलाई जाती है, एक कोख जैसा बनाया जाता है और उसके अंदर आग जलाई जाती है, उसको तन्नूर कहा जाता है। उस तन्नूर के अंदर उसने अपने बेटे को चद्दर में लपेट कर डाल दिया, इसलिए कि वो होश खो बैठी थी, वो अकल खो बैठी थी, उसको मालूम ही नहीं था कि मैं क्या कर रही हूँ, कि मैं मेरे बेटे को आग में डाल रही हूँ। उसको किसी किस्म का शऊर ही नहीं था, अपना भान भूल चुकी थी, अपने शऊर को भूल चुकी थी, अपनी अकल खो बैठी थी और उसने उसको छुपाने की कोई जगह न मिली, उसने तन्नूर के अंदर अपने बच्चे को डाल दिया। सिपाहियों ने दस्तक दी, दरवाजा खोला गया। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की रिवायत तफसीर बगवी में लिखा, तफसीर मजहरी में लिखा, तफसीर साहिब तिबियानुल कुरान ने लिखा और बहुत सारे मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं उसके बाद दास्तान ये हुई है कि दरवाजा खोलने के बाद जब सिपाही अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि तन्नूर जल रहा है, तन्नूर में आग है और तन्नूर के करीब औरत बैठी है, उम्मे मूसा बैठी है, जौज़े इमरान बैठी है और उसके चेहरे के ऊपर तब्दीली भी नहीं है और उसके सीने में दूध भी नहीं उतरा है। इसलिए उन्होंने समझा कि यहाँ बच्चा नहीं हो सकता। फिर भी उन सिपाहियों ने उम्मे मूसा से पूछा कि अभी तुम्हारे घर में से जो दाया निकली वो क्यों आई थी? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा ने फरमाया वो मेरी दोस्त है, मेरा उसका बहुत गहरा ताल्लुक है, इसलिए मुझसे मिलने के लिए आई थी। इसको तौरिया कहते, इसको झूठ नहीं कहते। तौरिया किया अपने बच्चे की जान बचाने के लिए, अपने आप को इल्जाम से बचाने
सुनाने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ तौरिया करते हुए कह रही है आने वाली, और हकीकत है कि आने वाली के साथ दोस्ती का ताल्लुक था, इसलिए फरमाया वो आने वाली मेरी दोस्त थी, मेरी सहेली थी, उसके साथ बहुत गाढ़ संबंध है, बहुत गहरा ताल्लुक है, वो मुझसे मिलने के लिए आई थी। जब ये जुमले कहे वो पुलिस चली गई, वो सिपाही चले गए, दरवाजा बंद कर दिया गया। एकदम अकल वापस आई उम्मे मूसा की, और उम्मे मूसा कहने लगी कि मेरा बच्चा कहाँ है। बेटी से पूछ रही है कि मेरा बच्चा कहाँ है। बेटी और बहन कह रही है मुझे नहीं मालूम, इसलिए कि आपने कहाँ रखा है। एकदम अल्लाह ने हजरत मूसा को तन्नूर में रुलाया। यही तो मेरे आपका रब है, यही मेरे और आपके रब की करिश्माएं हैं, मेरे आपके रब की कुदरतें हैं। वहां मूसा रहे, मूसा की रोने पर माँ की अकल ठिकाने आई, एकदम दाई हुई गई, तन्नूर में मेरा बच्चा है, आग में बच्चा है, क्या हाल हुआ होगा। जब तन्नूर में जाकर झांक कर देखा तो आग जल रही है, और मूसा को जिस चद्दर में लपेटा था चद्दर का एक धागा भी नहीं जला है। قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على इब्राहीम। सातवीं पुष्ट में जाकर हजरत मूसा का नसब इब्राहीम से मिलता है। 7 पीढ़ियों पहले, 7 नसब पहले जब अल्लाह इब्राहीम को नमरूद की आग में, आतिश नमरूद में बचाने पर कादिर है कि गोफन के जरिए डाला गया, सारा का सारा जल गया, सारी रस्सियां जिन रस्सियों में बांध कर इब्राहीम खलीलुल्लाह को नमरूद ने दहकती हुई आग में डाला, रस्सी का एक धागा भी बाकी न रहा। लेकिन कुर्बान जो इब्राहीम को बरहना करके नंगा करके डाला गया, कुर्ता जुब्बा निकाल कर डाला गया, हजरत इब्राहीम के बदन का एक रोंगटा भी, एक बाल भी नहीं जला। जो अल्लाह जिस नमरूद में इब्राहीम की हिफाजत करने पर कादिर है, वो इब्राहीम की औलाद में मूसा कलीमुल्लाह को भी तन्नूर की दहकती हुई आग में बचाने पर कादिर है। लिखा मुफस्सिरीन ने अल्लाह ने मूसा के लिए भी आग को वही हुक्म दिया जो इब्राहीम के लिए आतिश नमरूद को हुक्म दिया था। तन्नूर की आग को भी अल्लाह ने हुक्म दिया, कुलना या नारू खूनी बरदो व सलामन अला मूसा। मूसा के लिए, आने वाले नबूलूद के लिए, दूध पीछे शिरखान के लिए, माँ की ममता के लिए, माँ की ममता के आंचल के लिए, माँ की आंखों की ठंडक के लिए तुझे भी ठंडा होना होगा। आपकी हरारतों को अल्लाह ने बुरूदत में, ठंडियों में तब्दील कर दिया, सलामती वाली भी बनी, इतनी ठंडी भी नहीं कि मूसा को ठंडी चढ़ जाए, और सलामती वाली बन गई कि मूसा के बदन का एक बाल भी न जलने पाए। तन्नूर में से अपने बेटे को निकाला, चद्दर भी वैसी की वैसी सलामत है और मूसा भी सलामत है। बस इब्राहीम, हजरत मूसा की माँ ने अब बहुत खौफ हो गया, अब बहुत खौफजदा हो गई। अब देख लिया कि फिरौन इस साल बच्चों की तफ्तीश में बहुत लगा हुआ है और बहुत जोरों से तफ्तीश कराता है। जरा बराबर भी अगर उसको शक होता है, जरा भी शुबा होता है तो पूरे घर को छान पालते हैं और सारी औरत को तलाशी दिलवाते हैं और दाइयाओं के जरिए से उसकी तलाशी ली जाती है। बस अब खौफ बहुत ज्यादा हो गया तो अल्लाह ने हुक्म दिया था, फइदा खिफ्ती अलैहि फअल्क़ीहि फिल यम। जब खौफ गालिब आ जाए तो खौफ ज़दा हो जाए, जब फिरौन के बारे में तेरा दिल कहने लगे अब बेटा सलामत नहीं रह सकता, अब बेटे की जान को खतरा है, तो अब तुझे इजाजत है, फइदा खिफ्ती अलैहि फअल्क़ीहि समंदर के हवाले कर देना, ताबूत में, संदूक में, एक छोटे से कटोरे में, एक छोटे से संदूकचे में रखकर उसको हवाले कर देना। हिफाजत करने वाले हम मुहाफिज हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को अब खौफ बहुत ज्यादा होने लगा तो फिरौन की कौम का एक आदमी बड़ोई था, कारपेंटर, सुथार, उसके पास गई और वो भी फिरौन के कौम से था। फिरौन के कौम के उस बड़ोई के पास गई और उसके पास जाकर एक ताबूत खरीदा,
ایک چھوٹا سا صندوق خریدا اور وہ صندوق ایسا کہ پانی بھی نہ جاوے ہوا بھی نہ جاوے، بالکل بند بنایا تھا وہ صندوق چھوٹا سا صندوق اس نے خریدا، اس تابوت کو خریدا۔ جب اس تابوت کو خریدا تو اس بڑے نے پوچھا اس تابوت کو کیوں خریدتی ہے؟ تجھے ایسے تابوت کی کیا ضرورت ہے؟ ایسے بند ہر طرف سے بند، چاروں طرف سے بند اس تابوت کو تجھے کیا ضرورت ہے، کیوں خریدتی ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے جھوٹ بولنا پسند نہیں کیا، اس لیے کہ صدیقیت کے مقام تک پہنچنا ہے، اگر جھوٹ بولتی ہے تو صدیقیت پر دبا لگتا ہے۔ اس لیے حضرت موسیٰ کی ماں نے سچ بتا دیا کہ میں تابوت اس لیے خریدتی ہوں تاکہ اس میں میرے بچے کی حفاظت کی جائے، میرے بچے کو اس میں رکھ کر سمندر میں ڈال دینا ہے۔ لو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے سچ بتا دیا، اور بڑے بھی فرعونی تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں یہ کہہ کر چلی گئی، یہ فرعونی بڑائی دوڑا اور سپاہیوں کو خبر دینے کے لیے کہ جا کر بتائیں کہ اس طریقے سے اسرائیلی گھرانوں میں ایک گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے اور اس کی ماں ہمارے پاس سے تابوت خرید کر گئی ہے اور وہ صندوق خرید کر گئی ہے، اس میں بچے کو رکھ کر وہ دریا کے نظر کرنے والی ہے۔ اس لیے وہ وہاں پہنچا، دوڑا ہوا پہنچا۔ رب کی قدرت کا کرشمہ یہ ہے کہ جیسے ہی سپاہیوں کے پاس پہنچا، اللہ نے اس کی زبان سلب کر لی، اس کی قوت گویا ہی سلب کر لی، بولنا ہی بند ہو گیا، بوبلا ہو گیا، گنگا ہو گیا، اب بول نہیں سکتا۔ تو اس نے اپنے اشاروں سے سمجھانا چاہا، ہاتھوں کے اشاروں سے سمجھایا۔ صاحب مظہری فرماتے ہیں وہ ہاتھوں کے اشاروں کے ذریعے سے بنی اسرائیل کے اس بچے کی خبر کر رہا تھا، اس صندوق اور تابوت کی خبر کر رہا تھا، لیکن رب کی طاقت یہ ہے کہ اسرائیل یہ سپاہی ایک بھی اشارہ سمجھ نہ پائے۔ یہ ایمان کی باتیں ہیں، یہ ایمان کو تازہ کرنے والی باتیں ہیں۔ فرمایا سپاہی اس کا ایک اشارہ بھی سمجھ نہ سکے، اور ان کا سپاہیوں کا جو سردار تھا اس نے کہا یہ پاگل آدمی لگتا ہے، اس کا دماغ ٹھکانے نہیں ہے، اس لیے اس کو پاگل سمجھ کر مار پیٹ کر کے اس کو بھگا دیا گیا۔ رب جب حفاظت کرنے پر آ جاتا ہے تو مار کھلا کر بھی اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے۔ وہ واپس اپنے گھر آیا، جیسے اپنے گھر کی دہلیز میں قدم رکھا، اللہ نے قوت گویائی واپس کر دی، اور وہ بولنے لگا، وہیں سے وہ واپس مڑا کہ میں پھر سپاہیوں کو جا کر خبر کروں۔ دوسری مرتبہ دوڑا ہوا سپاہیوں کے پاس پہنچا، جیسے ہی وہاں پہنچا اپنی زبان کھولے اور منہ کھولے، اللہ نے قوت گویائی کو پھر سے سلب کر لیا، پھر سے بولنا بند ہو گیا، پھر اشارے کر رہے ہیں۔ اب پہلے سے بھی زیادہ مار پڑی، اور مار کر کہا یہ پاگل آدمی بار بار ہمیں دقت میں ڈالتا ہے، ہمیں پریشان کرتا ہے، ہمیں دکھ کرتا ہے۔ اس کو مار کر پھر تھوڑے دور تک مارتے مارتے اس کو لے گئے، اور پھر وہ اپنے گھر واپس پہنچا۔ دوسری مرتبہ جب اپنے گھر میں پہنچا تب دوسری مرتبہ اللہ نے قوت گویائی واپس کر دی۔ اب وہ تیسری مرتبہ دوڑا اور دوڑ کر آیا، ابھی وہ سپاہی اس کو رکھ کر ابھی تو پہنچے ہی تھے، وہ دوڑا ہوا آیا کہ جلدی جلدی جاؤ تاکہ میں جلدی جلدی بیان کر دوں۔ جب تیسری مرتبہ پہنچا ہے، او مسلمانوں اور قرآن سننے والوں، قرآن کی تفسیر بتاتی ہے جب تیسری مرتبہ پہنچا ہے اللہ نے قوت گویائی بھی سلب کر لی، قوت بینائی بھی سلب کر لی۔ اللہ مہلتیں دیتا ہے، اس سے مفسرین فرماتے ہیں اللہ مہلتیں دیتا ہے۔ گناہ کرتے ہو، گناہ کرتے جاؤ، اللہ کچھ نہیں کرتا، اللہ مہلتیں دیتا ہے، لیکن یہ مہلتوں کو جرأت سمجھ کر پھر آدمی اس مہلت سے غلط فائدہ اٹھا کر گناہوں میں اور زیادہ آگے بڑھتا ہے۔ پھر اللہ کی پکڑ آتی ہے، اور اللہ کی پکڑ کی مختلف اقسام ہے، اللہ کی پکڑ مختلف طریقوں سے آتی ہے۔ کبھی ظالموں کو مسلط کر دیتا ہے، کبھی آسمان سے اللہ پتھر برسا دیتا ہے، کبھی آسمان سے اللہ
बारिश के बजाय आग बरसा देता है, कभी अल्लाह बेमौसम के कहे बरसाता है, कभी बर्फ के टुकड़े बरसाता है, कभी पकी पकाई खेतियों को बर्बाद कर देता है। ये अल्लाह की पकड़ के मुख्तलिफ असबाब है। अब अल्लाह मुख्तलिफ तरीकों से पकड़ता है। खेतों में फसलें पकी हुई है, किसान देख कर आया फसलें पक गई है, अब काटने की तैयारी है, आइंदा कल काटना है, अल्लाह ने आज बारिश बरसा दी। अल्लाह ने कटवा भी दिया, खेतों में अभी तो रखा है, अभी उसको निकालना बाकी है, फसलों को लाना बाकी है, और अल्लाह ने बारिश बरसा दी। बेमौसम की बारिश हो गई और बेमौसम के कड़ाके होने लगे, बेमौसम के मौसम बदलने लगा, गर्मी के मौसम में ठंडी लगने लगी और ठंडी के मौसम में गर्मी लगने लगे। ये अल्लाह की नाराजगी और अल्लाह की पकड़ के सारे असबाब हैं। अल्लाह मोहलत देता है, मुझे आपको भी अल्लाह मोहलत देता है। बार बार हालात बदल बदल कर अल्लाह कहता है आ जाओ ना, आ जाओ, अभी भी हमारा दर खुला है। जब गरगरे का वक्त आएगा तौबा करोगे, तौबा कबूल न होगी। उससे पहले कि मगरिब से सूरज निकलने लगे फिर तौबा करो और कह दिया जाए तौबा का दरवाजा बंद हो गया। उससे पहले आ जाओ, मुबारक महीने की मुबारक सातों में तौबा कर लो, अल्लाह को राजी कर लो, गुनाहों की माफी मांग लो, जो गुनाह हो गए उसको छोड़ दो, उसके छोड़ने की अज़ाइम कर दो और अल्लाह को राजी कर लो। अल्लाह तीसरी मर्तबा इस पुरानी को, इस कीर्ति को, इस बड़ाई को मोहलत देता है। तीसरी मर्तबा में अल्लाह ने उसकी आंखों की रोशनी भी छीन ली, अंधा हो गया। तीसरी मर्तबा सिपाहियों ने बहुत मारा और मार कर धक्के दे दिए। अब आंखें हैं लेकिन आंखों की रोशनी नहीं है, टिकटिकी भी है, अंदर की सफेदी भी है, अंदर की स्याही और कालाई भी है, लेकिन देखने की सलाहियत खत्म हो गई। अब वो इधर उधर गिरता पड़ता है, अरे दिखाई नहीं देता, नजर नहीं आता, गिरते पड़ते वो अपने घर तक पहुंचा और अपने घर तक पहुंचकर वो कहता है मैं अज़म करता हूँ, नीयत करता हूँ, जिस बच्चे के बारे में मैं खबर देने की कोशिश करता हूँ ये बहुत बड़ा बच्चा लगता है, बहुत बड़ी हस्ती लगती है, मैं तौबा करता हूँ, अब इसके बारे में पूरी जिंदगी जब तक जिंदा रहूंगा किसी को उसकी खबर न दूंगा। मुफस्सिरीन फरमाते हैं जब हिजरत का सफर हो रहा है, अबू बकर साथ में है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर का मुबारक और मुकद्दस सफर, हिजरत का मुकद्दस सफर कर रहे हैं, मक्का को छोड़ा है, मक्का को अलविदाई जुमले कहे हैं, आंखों में आंसू है, अश्कबार होकर मक्का की गलियों को देखा है, मक्का की आबादी को देखा है, फिर मदीना की तरफ रवाना हुए हैं। इधर मक्का वालों ने ऐलान कर दिए हैं मोहम्मद को अबू बकर को जो भी पकड़ कर लाएगा उसको सऊद दिए जाएंगे, उसको इनामात से नवाजा जाएगा। इधर निकले हैं, इधर सुराका बिन मालिक भी अपने घोड़े पर सवार होकर ताक़ुब में निकला है, कदमों को देखा, निशानात कदम को देखा, वो पीछे पीछे जा रहा है और अबू बकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और रफीक को पकड़ लिया है, अबू बकर को पकड़ लिया है, करीब था एकदम अल्लाह ने उसके घोड़ों के अगले पांव जमीन में धंसा दिए। अब वो निकल नहीं पाते, वो आवाजें लगाता है ओ मोहम्मद, तेरी दास्तान यही दफन हो जाएगी, तेरे बारे में किसी को नहीं बताया जाएगा, यही तेरा राज रखा जाएगा। अब ये सुराका किसी को नहीं बताएगा, कुछ कर कि ये मेरे घोड़े के जमीन में धसे हुए पांव निकल जाएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे वादा लिया, वादा करता है किसी को नहीं बताएगा, हमारे जाने की किसी को भी खबर नहीं करेगा। सुराका ने वादा कर लिया और कहा इतना ही नहीं कि नहीं बताऊंगा, यहां तक का वादा करता हूं कि आने वालों को भी रोकूंगा, आपकी तलाश में आने वालों को भी रोक लूंगा, आप तक नहीं पहुंचने दूंगा और किसी को आपके जाने की खबर तक नहीं होने दूंगा, इसको राज रखूंगा। बस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से वो धंसे हुए पांव वापस जमीन से निकल गए, वो वापस हो गया, ईमान भी कबूल कर लिया। सुराका ने ईमान कबूल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खुशखबरी दी कैसर और किसरा के कंगन की, वो सारी बातें बाहर के मुफस्सिरीन ये बताना चाहते हैं कि जब अल्लाह किसी को बचाने पर आ जाता है
اور کسی کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے تو پھر اس کی حفاظت ایسے ہی کرتا ہے. اس لیے مفسرین فرماتے ہیں جتنی آسمانی کتابیں نازل ہوئی اللہ نے کسی کی بھی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی. تورات کی، انجیل کی، زبور کی کسی کی بھی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی تو ان کے ماننے والوں نے اس میں تحریفیں کر دی. لیکن قرآن کے بارے میں اللہ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے اتارا ہے اور ہم اس کی ہر موڑ پر حفاظت کریں گے، ہر جگہ پر، ہر زمانے میں ہم اس کی حفاظت کریں گے. تو آج سے پہلے بھی حفاظت ہوئی، آج بھی حفاظت ہو رہی ہے اور صبح قیامت تک اللہ اس کی حفاظت کرے گا. تو اس بڑائی نے عزم کیا، نیت کی کہ اس بچے کے بارے میں موت تک کسی کو خبر نہیں ہونے دوں گا. اور اس کے اس عزم پر اللہ کا علیم بذات الصدور ذات ہے، دلوں کے بھید کو جاننے والی ذات ہے. اس کے عزم کو اللہ جانتا ہے کہ وہ دل سے کرتا ہے یا صرف زبانی ہے. میری آپ کی توبہ زبانی ہے یا دل کی ہے اللہ جانتا ہے. کہ سب کے سامنے توبہ کرتا ہے پھر تنہائیوں میں کیا کرتا ہے اللہ جانتا ہے. امین ہے یا خائن ہے اللہ جانتا ہے. اس کی نیت قلبی کو دیکھا کہ وہ صدق دل سے نیت کرتا ہے، اللہ نے اس کی گویائی بھی واپس کر دی، اس کی بینائی بھی واپس کر دی. اور فرمایا اس نے موت تک پھر اس بات کا کسی کے سامنے بھی تذکرہ نہیں کیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے تابوت والا واقعہ اللہ نے یہاں بیان فرمایا فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، ایک تابوت میں رکھ کر، ایک صندوق میں رکھ کر اس کو سمندر کے حوالے کر دینا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں یہ صندوق لے کر، یہ تابوت لے کر گھر آئی اور گھر آ کر اس تابوت کے اندر، اس صندوق کے اندر بیٹے کے لیے ایک بستر بچھایا، ایک گدری بچھائی، صندوق سے کو اپنے بیٹے کے لیے چارپائی بنائی جا رہی ہے، اس کا بستر بنایا جا رہا ہے. اس میں اس نے اپنے بیٹے کے لیے تارکول تاکیا جس کو کہتے ہیں بوری، تارکول، اور اس کے ذریعے سے اس کا بستر اندر بچھایا اور بچھا کر اپنے لخت جگر کو اندر رکھا. کون سی ماں ہوگی، کون سی ماں ایسی ہے جس کو اپنے بیٹے کو ایسے بیابان اکیلا چھوڑ دینا پسند ہو؟ لیکن مجبوریاں سب کچھ کرا دیتی ہے. اپنے بچے کی جان بچانا ہے، اپنے بچے کو ہلاکت سے بچانا ہے، فرعون کے سپاہیوں سے بچانا ہے، چمکتے ہوئے چھوڑوں سے بچانا ہے. اس لیے اپنے بیٹے کو تارکول بچھا کر کے، بستر بچھا کر کے اپنے بچے کو صندوق میں رکھا، تابوت میں رکھا اور تابوت میں رکھ کر اس کو بند کر کے اس پر تالا لگا دیا. اللہ اکبر، تالا لگا دیا کہ کہیں موجوں کی تھپیروں میں ڈھکن کھل نہ جائے، موجوں کی تھپیروں میں میرے بچے کا ڈھکن کھل کر اندر پانی جا کر میرے بچے کی ہلاکت کا ذریعہ نہ بنے. ماں نے ہر ممکن اسباب اختیار کیے، اس لیے کہ دنیا دار الاسباب ہے، اسباب اختیار کیے جاتے ہیں. اسباب کا اختیار کرنا ایمان کے خلاف نہیں ہے. ماں نے اسباب اختیار کر کے صندوق تیار کیا اور اپنی مام تک کو اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر دریا کی موجوں کے حوالے، دریائے نیل جس کو کہا جاتا ہے، دریائے نیل کے موجوں کے حوالے کیا. اور ماں نے اپنے بچے کو اس میں رکھا اور وہ تابوت تھپیرے کھاتے ہوئے چلنے لگا. ادھر فرعون، اس کی ایک ہی بیٹی تھی. کیا اللہ نے داستان بیان فرمائی ہے. فرعون کی ایک ہی بیٹی تھی اور اس کو کوڑ کی بیماری تھی، کوڑ کی بیماری تھی. اور فرعون اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتا تھا، بہت محبت تھی، ساری چیزوں سے مکرم اس کو اس کی بیٹی تھی. یہ تو میرا معاشرہ ہے کہ بیٹیوں سے نفرت کرتا ہے، بیٹی کی جنم پر نفرت کا اظہار کرتا ہے، بیٹی کی جنم پر دل کا چھوٹا کرتا ہے. یہ تو مشرکین مکہ کا طریقہ تھا، ورنہ فرعون جیسا ظالم وہ بھی بیٹی کی پیدائش پر خوشی مناتا ہے اور بیٹی سے بہت پیار کرتا تھا. ہر چیز سے زیادہ عزیز تھی اپنی بیٹی، بہت مکرم تھی. روزانہ اس کی بیٹی اس کو 3 فرمائشیں رکھتی، اپنی 3 خواہشیں رکھتی اور تینوں کی تینوں خواہشیں روزانہ اس کی پوری کی جاتی تھی، تینوں خواہشیں پوری کی جاتی تھی. فرمایا گیا بیٹیاں اگر فرمائشیں رکھیں تو وہ فرمائشیں پوری کرو تو جائز فرمائشیں ہو، بچیوں کو بگاڑنے کی فرمائش ہو تو اس کو پوری نہ کرو. میرا معاشرہ
जायज मुरादें पूरी नहीं करता और नाजायज मुरादें पूरी करने के लिए बेटियों की हर नाजायज तमन्ना पूरी करते हैं। यहाँ तक कि बेटियां बेबाक हो जाती है, बेलगाम हो जाती है, माँ बाप के हाथों से निकल जाती है। क्यों? इसलिए कि माँ बाप ने उसकी तमन्नाएं, उसकी आरजुएं और उसकी ख्वाहिशात पूरी करने में जायज नाजायज का फर्क ही न किया। यहाँ फिरौन उसकी रोजाना की 3 ख्वाहिशें पूरी करता था और वो अपने बाप से वो ख्वाहिशें पूरी करवाती थी। उसको दर्स की बीमारी थी, फिरौन उसके इलाज कराता है। एक दिन फिरौन ने सारे नुजूमियों को बुलाया, सारे अतिब्बा और डॉक्टरों को बुलाया और सबको जमा करके फिरौन ने कहा, मेरी बेटी की दर्स की बीमारी, कोढ़ की बीमारी अच्छी हो जाए, उसका कोई इलाज करो। सारे के सारों ने इत्तेफाक करके, सारे नुजूमियों ने, सारे साहिरों ने, सारे अतिब्बा और डॉक्टरों ने ये तय किया इत्तेफाक के साथ कि इस बच्ची को अच्छा होगा समंदर के जरिए से, दरिया नील के जरिए से। और उसमें एक इंसानी शक्ल का शख्स आएगा, एक इंसानी शक्ल की चीज आएगी, उसका लुआब, उसका थूक मुबारक बच्ची के गब्बों पर, बच्ची के बर्स की बीमारी पर लगाया जाएगा तो उस बच्ची की बीमारी दूर हो जाएगी। सबने इत्तेफाक करके ये बात कही और सबने ये कहा, साहिरों ने ये कहा, नुजूमियों ने, ज्योतिषियों ने ये कहा कि ये फुला दिन फुला वक्त सूरज निकलने के बाद समंदर पर होगा और वो पीर का दिन होगा, सोमवार का दिन होगा। साहिब मजहरी ने, साहिब तिबियानुल कुरान ने इस वाक़ये को बयान फरमाया इस आयत की तहत में। पीर का दिन होगा, सूरज जब सुबह में निकलता है उस वक्त में समंदर में से एक इंसान जैसी चीज आएगी, उसका थूक लगाओगे, उसका लुआब दहन लगाओगे तो उसके ये दाग और ये इसकी बीमारी दूर हो जाएगी और बस खत्म हो जाएंगे, कोढ़ खत्म हो जाएंगे। जब वो दिन आया, पीर का दिन था, फिरौन ने दरिया नील के किनारे पर अपने बैठने की जगह बनवाई और वो अपनी बीवी आसिया बिन्त मुजाहिम के साथ, उसकी बीवी आसिया, इसको लेकर वो उस जगह पर आया, दरिया नील के किनारे पर बैठा। आज तक नहीं सुना था, यही तो तफसीर का कमाल है। वो आकर बैठा अपनी बीवी के साथ, उसकी बेटी भी साथ में आई और वो बेटी अपनी सहेलियों के साथ आई और वो भी समंदर के किनारे पर बैठी थी, अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी और अपने लबों में पानी लेकर सहेलियां एक दूसरे के मुंह पर छिड़क रही थी और इस तरीके से खेल कूद में लगी हुई थी। एकदम समंदर में एक ताबूत आता हुआ नजर आया, एक संदूक आता हुआ नजर आया। वो समंदर के बीच में दरख्त थे, उस दरख्त के साथ अटक गया, आगे नहीं आ रहा है और दरख्त में अटक गया। फिरौन ने हुक्म दिया सिपाहियों से और अपने दरबारियों से कि जाओ कश्तियां दौड़ाओ और कश्तियां दौड़ा कर चारों तरफ से उस संदूकचे को घेर लो। सुना था? नहीं सुना, आज सुनो। संदूकचे को घेरने के लिए हुक्म दिया और सारों ने कश्तियां दौड़ाई और कश्तियां दौड़ा कर चारों तरफ से उस दरख्त को और उस दरख्त के साथ जो अटका हुआ संदूकचा था उसको घेर लिया गया। उस ताबूत को घेर कर, ताबूत को पकड़कर कश्ती के जरिए से फिरौन तक लाया गया और फिरौन के पास जब उस ताबूत को लाया गया, उसको खोलने की कोशिश की लेकिन खुल नहीं रहा है। बहुत ज्यादा कोशिश करने के बावजूद भी खुल नहीं रहा है। ताले को तोड़ने की कोशिश की गई तो ताला टूट नहीं रहा है, इसलिए कि चाबी तो उम्मे मूसा के पास है। ताला तोड़ना चाहा तो टूट न सका। इससे अंदाजा लगाओ वो ताला कितना मजबूत लगाया होगा, उस ताले के अंदर कितनी मजबूताई होगी। सारी कोशिशों के बावजूद भी न खुला तो फिर आसिया उठी और आसिया उठकर उस ताबूत के पास आई और ताबूत के अंदर से रोशनी उसने बाहर से देख ली। इस ताबूत की रोशनी को, अंदर की रोशनी को आसिया ने बाहर से देख ली, इसलिए कि बहुत नेक दिल औरत थी, गरीब परवरी करने वाली औरत थी, गरीबों के साथ बहुत मोहब्बत करती थी। गरीब परवरी बहुत ऊंची चीज है। हम गरीबों से नफरत करते हैं, हम गरीब परवरी को ऐब समझते हैं, गरीबों की दस्तगिरी करना हमारे लिए मायूब समझा जाता है।
مسکینوں کو دھکا دینا ہمارے لیے فخر سمجھا جاتا ہے. غریب پروری سے انسان بلندیوں پر پہنچتا ہے. غریبوں اور مسکینوں سے محبت کرنے سے اللہ اس کو سریا تک پہنچا دیتا ہے, بلندیوں تک پہنچا دیتا ہے. بڑوں سے محبت کرنا یہ تو ہر کسی کو آتا ہے, غریبوں سے پیار کرنا یہ کمال کی بات ہے. آسیہ نے غریب پروری تھی, اللہ نے صندوق سے کے اندر کی روشنی باہر دکھا دی, ہٹ جاؤ ہم اس کو کھولیں گے. رب کی قدرت دیکھو, آسیہ نے تالے پر ہاتھ لگایا, اللہ نے تالا کھول دیا. تالا کھل گیا. تالا کھول کر جب ڈھکن کھولا گیا, اس صندوق سے کے دروازے کو کھولا گیا, اندر سے نور کی طرح چمکنے والا, شان کی طرح چمکنے والا ایک حسین اور خوبصورت بچہ ہے. اس بچے کو دیکھا, اندر سے تارکول میں لپٹا ہوا, تارکول پر سویا ہوا اس بچے کو اٹھایا, اور آسیہ نے اس کو اٹھایا, بیٹی داری اور بیٹی دوڑ کر اور فرمایا کہ جب اندر تھا تو حضرت موسیٰ انگوٹھا چوس رہے تھے. اللہ نے دوران سفر ماں کا دودھ نہیں ملا, اللہ نے انگوٹھے میں دودھ جاری کر دیا کہ دونوں ہاتھوں کے انگوٹھے موسیٰ چوستے تھے, اللہ اندر سے دودھ کا سواد دیتے تھے, اندر سے دودھ جاری کر دیتے تھے, اور اللہ انگوٹھوں کے ذریعے سے دریا کے سفر کے اندر خوراک پہنچاتے ہیں, غذا پہنچاتے ہیں. اور حضرت موسیٰ اپنے انگوٹھے چوسے ہوئے تھے, اور سب نے دیکھا کہ منہ میں انگوٹھا تھا اور موسیٰ اس کو چوس رہے تھے. باہر نکالا, اور باہر نکال کر جب بیٹی دوڑی اور دوڑ کر ایک تفسیر میں لکھا جو اندر صندوق سے میں موسیٰ کا تھوک گرا ہوا تھا, وہ موسیٰ کا تھوک لیا, اور وہ بچے کا تھوک لے کر اس نے اپنے برش کے اوپر لگایا, اپنے نشانات پر لگایا. جیسا ہی لگایا اللہ نے وہ دھبے دور کر دیے. اور ایک تفسیر کے مطابق حضرت موسیٰ جب باہر لائے گئے, صندوق سے باہر لائے, تو وہ دوڑی اور دوڑ کر آ کر حضرت موسیٰ کے منہ پر جو تھوک نکلا تھا, جو لعاب نکلا تھا, اس لعاب کو لیا اور اس تھوک کو لے کر اپنے برش پر لگایا, اپنے کوڑ پر لگایا. کوڑ کی ساری بیماری ختم ہو گئی اور فی الفور وہ ٹھیک ہو گئی. اس بچی نے اپنی ماں کے پاس سے اس بچے کو لیا اور اپنے لبوں سے لگایا, اور اس نے چما دیا, اس نے بوسا دیا. اتنا سارا ہوا تو اس نجومیہ نے اور ان گنہگاروں نے جو فتنہ کرنا ہی جانتے تھے, جو فتین تھے, جن کو فتنہ کیے بغیر چین نہیں پڑتا, اللہ مجھے آپ کو فتین بننے سے بچائے. فتنہ بہت خطرناک چیز ہے. فتنہ قتل کرنے سے بھی زیادہ خطرناک قرآن کہتا ہے, والفتنۃ اکبر اشد من القتل, الفتنۃ اکبر اشد من القتل, قرآن کہتا ہے قتل کرنے سے بھی زیادہ سخت ہے فتنہ کرنا, فساد کرنا. تو فرمایا جو فسادی لوگ تھے وہ نجومی کہنے لگے فرعون سے, کہیں ان سب کی محبت اس کے دل کی سب کے دل میں اس کی محبت نہ آ جائے. اس لیے نجومی کہنے لگے یہ بچہ جو صندوق میں سے نکلا ہے لگتا ہے اسرائیلی بچہ ہے, اس لیے کسی ماں نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے سمندر میں پھینک دیا ہوگا, اس لیے آپ کے یہاں تک آ گیا ہے, اس لیے یہ اسرائیلی بچہ لگتا ہے, اس کو قتل کرنے کا حکم دے دیا جائے. قرآن نجومیوں کی بات سن کر, حالانکہ قرآن کہتا ہے وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً مِّنِّي, او موسیٰ میں نے تیری محبت کو تجھ پر ڈال دیا, جو بھی تجھے دیکھتا محبت کرنے لگتا. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي, لو جو بھی تجھے دیکھتا پیار کرنے لگتا. جب صندوق میں سے نکالا فرعون کے دل میں بھی پیار آ گیا. جب صندوق میں سے بچہ نکلا تو فرعون کے دل میں بھی پیار آ گیا تھا, لیکن ان نجومیوں نے پھر نفرت ڈال دی, اور نفرت ڈال کر کہا یہی اسرائیلی بچہ لگتا ہے, اس کے ہاتھ میں آپ کی حکومت کے جانے کا سبب ہوگا, اس لیے اس کو قتل کر دو. تو فرعون نے حکم دیا اس کو قتل کر دو. اس وقت پھر آسیہ آڑے آئی, اور پھر اس وقت آسیہ نے کہا ایسا مت کرو, ایسا مت کرو. دیکھو نا یہ بچے کی بناوٹ دیکھو نا, یہ بچہ تو 1 سال کا لگتا ہے, بلکہ 1 سال سے بھی اوپر کا لگتا ہے, اور آپ نے بچوں کو قتل کرنے کا حکم تو اس سال لگایا ہے.
اور یہ بچہ تو سال سے بڑا لگتا ہے, 1 سال سے بھی اوپر کا لگتا ہے, اس لیے لگتا ہے اس سال کا پیدا ہوا ہے جس سال میں بچوں کو چھوڑا جاتا تھا. یہ اللہ کی قدرت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ سعدیہ دودھ پلانے کے لیے لے گئی اپنے گھر پر. حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے 2 سال کے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے 4 سال کے ہو. ایسی نشو نما اللہ نے ایسا قد و قامت بنایا تھا. 2 سال کے تھے اور 4 سال کے لگتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا بنایا تھا. اسی طریقے سے اللہ نے صندوقچے میں رکھے ہوئے موسیٰ کو بھی ایسا بنا دیا کہ جیسے 1 سال سے بڑا لگتا ہو. صحیح مظہری نے لکھا کہ حضرت آسیہ نے کہا آپ دیکھتے نہیں ہو 1 سال سے بھی بڑا لگتا ہے اور آپ کا بچوں کو قتل کرنے کا حکم تو 20 سال کا ہے, اس لیے یہ تو جس سال بچے چھوڑے جاتے ہیں اس سال کا لگتا ہے, اس لیے اس کو چھوڑ دو, ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے نفع کی چیز بن جائے, ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے. یہ آسیہ نے آڑے آ کر کہا. فرعون کا غصہ دور ہوا اور حضرت موسیٰ کو قتل کرنے سے روک دیا گیا. اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں حضرت آسیہ نے کہا یہ تو دوسرے کنارے سے آیا ہے, اور اس کنارے پر کہاں اسرائیلی لوگ آئے, اس لیے یہ تو پردیسی لگتا ہے, کسی اور جگہ سے آیا ہوا لگتا ہے, یہ اسرائیلی بچہ نہیں لگتا, کیوں اس کے پیچھے پڑے, اس کو چھوڑ دو. اس نے چھوڑ دیا. اور اس وقت فرعون سے آسیہ نے کہا یہ بچہ مجھے آپ ہیبا کر دو, یہ بچہ مجھے آپ ہدیہ کر دو, میں اس کو اپنا بیٹا بناؤں گی. پہلے تو یہ کہا تھا کہ تمہاری اور ہماری دونوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا, لیکن فرعون نے کہا نہیں, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بن سکتا, تجھے ہیبا کرتا ہوں, تجھے ہدیہ کرتا ہوں, وہ تیری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا. قیس بن محمد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس وقت فرعون یہ کہتا کہ ہاں تیری میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا تو اللہ دونوں کے لیے اس کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیتا. اور امام بغوی نے فرمایا کہ اگر فرعون یہ کہہ دیتا کہ ہاں اس کو ہم پالیں گے اور بیٹا بنائیں گے اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا تو اللہ اس کو بھی ہدایت دے دیتا جیسا آسیہ کو ہدایت دے دی. تو اللہ فرعون کو بھی ہدایت دے دیتا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی عمر اور عمرو بن ہشام کے لیے. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر دعا میں یہ کہتے کہ یا اللہ عمر اور عمرو بن ہشام کو ہدایت دے دے تو عمر بن خطاب کے اور عمر کے بیچ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واو استعمال کرتے, او نہ کرتے, او اے اللہ عمر ابن خطاب یا عمرو ابن ہشام دونوں سے کسی ایک کو ہدایت دے دے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم او کے بجائے واو بولتے اور کہتے یا اللہ عمر ابن خطاب اور عمرو ابن ہشام ان دونوں کو ہدایت دے دے تو اللہ دونوں کو ہدایت دے دیتا. تو فرعون نے ہیبا کیا اور کہا وہ تیری آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا ہے, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بن سکتا. تو پھر حضرت آسیہ نے اس بچے کو اپنے پاس لے لیا اور اپنے پاس لے جا کر حضرت آسیہ نے اس کو اپنا بیٹا بنایا, جس کا اللہ تبارک و تعالی آگے کی آیت میں ذکر کرتے ہیں اور فرمایا اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. اللہ نے وعدہ کیا تجھے خوف کرنے کی, غم کرنے کی ضرورت نہیں, تیرا بیٹا تیرے پاس واپس بھی آئے گا اور ہم اس کو رسول بنانے والے بھی ہیں. آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. بس اس کو اٹھا لیا آل فرعون نے, فرعون کے گھر والوں نے, ليكون لهم عدوا وحزنا. حالانکہ اللہ چاہتا تھا کہ یہ ان کا دشمن بنے اور ان کے لیے غم کا باعث بنے. جبکہ فرعون نے اور آل فرعون نے اس لیے اٹھایا تھا کہ ہمارے لیے نفع بنے, کہ ہمارے لیے نفع کی چیز بنے گا, اس لیے اٹھایا ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ ہم اس کو ان کا دشمن بنائیں گے اور ان کے غم کا سبب بنائیں گے. تو اس کا کیا مطلب, یہاں سوال پیدا ہوتا ہے. یہ سوال ہوتا ہے کہ جب انہوں نے نفع کے لیے اٹھایا اور پھر قرآن تو کہتا ہے ان کے لیے دشمن بنے گا اور ان کے لیے غم کا باعث بنے گا, تو اس کا جواب یہ دیا گیا ہے کہ یہاں یہ فرمایا گیا ہے کہ فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا.
تو मुस्तकबिल में आगे जाकर वो उनके लिए गम का सबब बनेगा और उनका दुश्मन बनेगा। इसलिए आखिरत के एतबार से पीछे वाले जमाने में आगे जाकर वो उनके लिए दुश्मन बनेगा, और आगे का अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि आगे क्या होने वाला है। बच्चा बड़ा होकर क्या बनने वाला है अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। इसलिए अल्लाह ने ये फरमाया। और अरबी का भी मुहावरा है, अरबी में कहा जाता है बच्चे जनो मरने के लिए और इमारत तामीर करो बर्बाद करने के लिए। तो कोई भी माँ बच्चे को इसलिए नहीं जन्म देती कि वो मर जाए, और कोई भी तामीर घर बनाने वाला तामीर इसलिए नहीं करता, इमारत इसलिए नहीं बनाता कि वो बर्बाद हो जाए, गिर जाए। लेकिन ये इसलिए कहा गया है कि बच्चे जनो मरने के लिए, तामीर करो बर्बाद होने के लिए। वो इस एतबार से कि हर बच्चा जो जना जाता है वो एक न एक दिन मर जाएगा, और जब भी इमारत बनाई जाती है एक न एक दिन खत्म हो जाएगी, एक न एक दिन बर्बाद हो जाएगी। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ ये फरमाया कि उनके लिए अदुब बनेगा, दुश्मन बनेगा, और उनके लिए गम का जरिया बनेगा। वो आकीबत के एतबार से है, बाद में उनके लिए बनने वाला है, उनका दुश्मन भी बनेगा और उनके लिए बाइस से गम भी बनेगा। इसलिए अल्लाह ने यहाँ ये जुमला इस्तेमाल फरमाया, इन्न फिरऔन व हामान व जुनूदहुमा कानू खातिईन। फिरऔन और हामान और उन दोनों का लश्कर खता करने वाला था, जुर्म करने वाला था। इसलिए कि उन्होंने आज तक जितनी भी तदबीरें की है वो सारी की सारी तदबीरें गुनाह वाली थी। उन्होंने जितनी भी स्कीमें बनाई वो सारी की सारी स्कीमें गुनाह वाली थी, इसलिए खता करने वाले थे। और आज भी बच्चे को उठाकर वो जो स्कीम बनाने वाले हैं उसको मारना चाहते हैं, उसमें भी वो खता करने वाले हैं। फिरऔन, हामान और उन दोनों का लश्कर हमेशा खता करने वाले थे। इसलिए अल्लाह ने उनके बारे में खातिईन का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया कि ये खता करने वाले थे, जुर्म करने वाले थे। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जो फिरऔन के घर तक पहुंचे हैं, आसिया ने जब उठा लिया और घर ले गई, उसके बाद कहा गया इसका नाम रखो, इस बच्चे का नाम रखो। तो आसिया ने इस बच्चे का नाम मूसा रखा, और मूसा इसलिए रखा कि मुंह का माना पानी और सा का माना दरख्त, पानी और दरख्त के बीच में से ये बच्चा मिला था, इसलिए उसका नाम मूसा रखा। समझ में आ गई? मूसा मुंह कहते हैं पानी को और सा कहते हैं दरख्त को। तो दरिया के बीच में दरख्त के अंदर लटके हुए थे, फंसे हुए थे, तो दरख्त और पानी के बीच में से बच्चा मिला, इसलिए आसिया ने उसका नाम मूसा रखा। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम को हजरत आसिया ने रखा है, और हजरत आसिया मूसा नाम रखकर घर ले गई। अब घर ले जाने के बाद अब इस बच्चे को दूध पिलाने की बारी आई, इसलिए कि आसिया के सीने में तो दूध नहीं था, और उस वक्त भी ये दस्तूर था कि दूसरी जगहों से दायाएं आती थी, अन्नाएं आती थी, और अन्नाएं आकर इन बच्चों को ले जाती थी और दूध पिलाती थी। इसलिए इस बच्चे को दूध पिलाने का मसला पेश आया, वो मसला और उसके बारे में दास्तान लंबी है, इसलिए इंशाअल्लाह जिंदगी बाकी रही तो आइंदा कल सुनेंगे। अभी वक्त इतना नहीं है कि वो सारी दास्तान खोलकर सुनाई जाए, इसलिए आइंदा कल यहाँ से सुनेंगे। वक़ालत इम्राअतु फिरऔन क़ुर्रतु ऐनिन ली वलद, कैसे आंखों की ठंडक बनाने को कहा गया और फिर कैसे दूध पिलाया गया। इंशाअल्लाह जिंदगी बाकी रही तो आइंदा सुनेंगे। अल्लाह ताला कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ लिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। या अरहमर राहिमीन इरहमना व या अकरमल अकरमीन अकरिमना या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस या ज़ल जलाली वल इकराम। ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना फतरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। अल्लाह, अगर आपने रहम न किया, अगर आपने करम न किया, अगर आपने माफ न किया तो हम तो खासिरीन में से हो जाएंगे, नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह, रहमत वाले अशरे में आपसे रहमतों का सवाल है, आपसे मग़फ़िरत का सवाल है। मग़फ़िरत भी फरमा दीजिए, रहम भी फरमा दीजिए, रहमतें भी दे दीजिए,
हर खसारे से बचा लीजिए। ऐ अल्लाह, आप नहीं चाहते कि बंदे बंदियों को हालात में डाला जाए, आप नहीं चाहते बंदे बंदियों को सजा दी जाए, आप नहीं चाहते बंदे बंदियों को आजाद दिया जाए। ऐ अल्लाह, जिस चीज को अपने हाथों से बनाई जाती है वो चीज बड़ी प्यारी भी होती है, अजमतें भी होती है, बड़ी मुकद्दस भी हुआ करती है और उसकी अजमतें भी हुआ करती है। या अल्लाह, ऐ अल्लाह, आपने सारे जहान में हजरत इंसान को अपने हाथों से बनाया है, आपको हजरत इंसान से बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है। या अल्लाह, हम है कि हम अपने मकाम को भूले हुए हैं, हम अपने मर्तबे को भूले हुए हैं, हमें अपने मकाम पर वापस ला दीजिए, हमें अपने मर्तबे पर वापस ला दीजिए। या अल्लाह, गुजरी हुई जिंदगियों पर माफी का कलम फेर दीजिए। या अल्लाह, आप बड़ी कुदरत वाले हैं, अब बड़ी ताकत वाले हैं। ऐ अल्लाह, नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाले हैं। अक्लें कहती है ये नहीं हो सकता, लेकिन मौला यकीन और ईमान कहता है हुआ है और होता है। अल्लाह, आप तन्नूर में मूसा को बचाने पर कादिर है, आपने बचा कर दिखाया है। ये अल्लाह, आपने मूसा की माँ का पेट न फुलाकर बता दिया कि हमल रखकर भी पेट फूलने से भी बचा सकते हैं। अल्लाह, बच्चे को रोने न देकर आपने फिरौनियों से बचाया और बता दिया कि जब हम बचाने पर आते हैं तो कितनी भी सिपाही क्यों न लग जाए, कितनी भी पुलिस क्यों न लग जाए, हम बचाने पर आ जाए तो कोई कुछ नहीं कर सकता। ऐ अल्लाह, आपकी इन सारी बातों पर हमारा ईमान है, कुरान में जितना भी बयान किया गया हमारा उस पर ईमान है, हम यकीन करते हैं आपने ऐसा किया है और आज भी आप करने पर कादिर है। या अल्लाह, ये उम्मत का भी हिफाजत का इंतजाम फरमा दीजिए। या अल्लाह, हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, बड़ी दुखी है, बड़ी दुखी है। अल्लाह, आप ही से दुखड़े सुनाते हैं, दुखों को दूर करने वाली जात आप ही के है। ए अल्लाह, दुखों को दूर कर दीजिए, उम्मत के दुखों को दूर कर दीजिए, उम्मत को हालात से निकाल दीजिए। या अल्लाह, उम्मत की उड़ियानियत को खत्म फरमा कर उम्मत को नेक और साले बना दीजिए। हमें पूरी उम्मत को बेहयाइयों से निकाल कर या अल्लाह दीन की तरफ ला दीजिए। ए अल्लाह, रस्म और रिवाज से निकाल कर हमें सुन्नत शरीयत पर ला दीजिए। ऐ अल्लाह, हमें सौम सलात की तरफ ला दीजिए। ऐ करीम आका, साइमीन है, रोजों की हालत में है, आंखों में आंसू है। या अल्लाह, आपसे या अल्लाह तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमाकर हमारी आज तलक की जिंदगी पर माफी का कलम फेर दीजिए, बाकी जिंदगी को हिदायत वाली बना दीजिए। या अल्लाह, मस्जिद आबाद फरमा दीजिए, जैसे रमजान के महीने में आबाद नजर आती है, या अल्लाह गैर रमजान में भी ऐसी आबाद फरमा दीजिए। हमारे बड़ों को, जवानों को, बच्चों को, औरतों को, मर्दों को, या अल्लाह सबको नमाजों का एहतमाम नसीब फरमा दीजिए। या अल्लाह, मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाइए, उनकी खबरों को नूर से मुनव्वर फरमाइए। ए अल्लाह, ए अल्लाह, उम्मत के बीमारों को तंदुरुस्ती दे दीजिए, अस्पतालों में पड़े हुए हैं, ए अल्लाह, उनकी बीमारी उनको उठने नहीं देती। अल्लाह, बीमारी वाली नेमत को तंदुरुस्ती वाली नेमत में बदल दीजिए। या अल्लाह, हम सबको आफियतों के साथ जिलाइए, बहुत तक आफियत मुकद्दर फरमा दीजिए, छोटी बड़ी बीमारियों से हिफाजत फरमाइए। या अल्लाह, जिसको जो भी बीमारी लाहिक हो, या अल्लाह उस बीमारी को तंदुरुस्ती वाली बीमारी में बदल दीजिए। या अल्लाह, शुगर के मरीज है, डायबिटीज जिसको कहते हैं, या अल्लाह प्रेशर के मरीज है, जिनके सीनों में दिल के दौरे पड़े हैं, या अल्लाह रगें बंद हो गई है, रगों में खून का जरियान कम हो गया है, या अल्लाह कोलेस्ट्रॉल हो गया है, या अल्लाह सबको शिफा दे दीजिए, सबकी बीमारियां दूर फरमा दीजिए। या अल्लाह, कैदो बंद में जो लोग पड़े हुए हैं, ए अल्लाह, आप ही से इल्तिजा है, आप ही रिहा करेंगे, रिहा करवा दीजिए। या अल्लाह, हर एक के दिल आपके कब्जे में है, या अल्लाह जालिमों के दिल भी आपके कब्जे में है। या अल्लाह, उनको जुल्म सितम से रोक दीजिए। या अल्लाह, उनके दिलों को नरम कर दीजिए। या अल्लाह, बेकसूर का तो बंद में पड़े हुए हैं, बेचारे अपनी
दास्तान किसी को सुना भी नहीं सकते। या अल्लाह उनका कोई सुनता भी नहीं है। या अल्लाह उनकी बेकसूरी की सबूत देना चाहते हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। आप तो सुनने वाले हैं, आप समी है, आप बशीर है। ऐ अल्लाह आप देखते भी है, जानते भी है, सुनते भी है। ये अल्लाह बेकसूर है तो उनकी बेकसूरी की लाज रखते हुए उनके छुटकारे के असबाब पैदा फरमाइए, छुटकारा दे दीजिए। या अल्लाह घरों में उनके घर वाले, उनके बीवी बच्चे इंतजार में है। ऐ अल्लाह उनके घर वाले इंतजार में है, कई सालों से कैदों में है। या अल्लाह उनको अपने घरों तक पहुंचा दीजिए। या अल्लाह हमारी दुआएं कबूल फरमा लीजिए और दुनिया आखिरत भली बना दीजिए। ईमान पर जिलाइए, ईमान पर मौत नसीब फरमाइए। दुआओं को अपने फजल से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में मंजूर फरमा लीजिए। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।